जनाब स्पीकर, ये कयामत की निशानी है कि पीपल्स पार्टी भी करप्शन पे हमें लेक्चर देती है। क्या वो भूल गए हैं कि मिस्टर 10% जरदारी को नहीं कहा जाता? क्या इनको नहीं पता कि इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट जिसके मुताबिक सबसे ज्यादा करप्शन 46% सिंध में हो रही है। आज सिंध में भुट्टो तो जिंदा है लेकिन अवाम मर गई है। ना वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना वहाँ पे कोई तरक्याती काम है। वहाँ सिर्फ और सिर्फ जरदारी साहब के कमीशन है। 1000 दिन हो गए हैं कि इमरान खान साहब दाहक कैद में है। 6 महीने से किसी की मुलाकात नहीं हुई। 200 दिनों से ज्यादा हो गए हैं कि वो आइसोलेशन में है। आइसोलेशन की वजह से उनकी एक आंख की बिनाई मुतासिर हुई है। जनाब स्पीकर, रात के अंधेरे में ये हुकूमत खान साहब को ये हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं, उस हॉस्पिटल में लेके जाते हैं जहां पे रेटिना का इलाज मुमकिन ही नहीं है। ऐसी कौन सा खौफ है जनाब स्पीकर कि तबी सहूलत जो बुनियादी हक है दोनों का नहीं दिया जा रहा। इनके लीडर्स को, जरदारी को या नवाज शरीफ को जुकाम हो जाते तो लंदन पहुंच जाते हैं। जब नवाज शरीफ साहब छुट्टियां मनाने आते हैं तो वो तो नतिया गली आते हैं, खैबर पख्तूनख्वा आते हैं, वहां पे सुख का सांस लेते हैं, वहां पे छुट्टियां मनाते हैं। इन्होंने 40 साल के इक़्तिदार में मरी के सिवा कोई टूरिस्ट स्पॉट इनके पास नहीं है। मरी की जो मॉल रोड है वो अंग्रेजों का बनाया गया है। फिर फाटा पे बात करते हैं तो 40 साल आपकी हुकूमत थी, उन 40 सालों में 32 साल फाटा आपके पास था। पाकिस्तान में वाहिद पख्तूनख्वा की असेंबली है जो कि ट्रेडिशनल हॉल से निकलकर असेंबली की 4 दीवारी से बाहर निकलकर एक खुले ग्राउंड में अपना इजलास मुनक्किद कर रही है। ये वो अवामी असेंबली है, ये वो आम अवाम है और अवामी असेंबली में आज अवामी फैसले होंगे, अवामी बात होगी। मेरे भाई एहसान ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत पे उंगली उठाई। जनाब स्पीकर, ये कयामत की निशानी है कि पीपल्स पार्टी भी करप्शन पे हमें लेक्चर देती है। क्या वो भूल गए हैं कि मिस्टर 10% जरदारी को नहीं कहा जाता? क्या इनको नहीं पता कि इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट जिसके मुताबिक सबसे ज्यादा करप्शन 46% सिंध में हो रही है, 39% पंजाब में हो रही है, फिर बलूचिस्तान का नंबर है और आखिरी नंबर खैबर पख्तूनख्वा का है। आज सिंध में भुट्टो तो जिंदा है लेकिन अवाम मर गई है। ना वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना वहां पे कोई तरक्याती काम है। वहां सिर्फ और सिर्फ जरदारी साहब के कमीशन है। वहां पे भुट्टो जिंदा है लेकिन सिंध की अवाम मर चुकी है। 17 साल से ये वहां पे बैठे हुए हैं। जनाब स्पीकर, केएमसी इनका इदारा है। 2 बसों की मुरम्मत के लिए 19 करोड़ का बिल इन्होंने क्लियर किया। ये करप्शन की बात करते हैं, ये बात करें ये करप्शन पे। अगर आपके पास कोई सबूत है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुतालिक लेके आए, मैदान में रखे। इल्जामात से बात नहीं चलेगी। जनाब स्पीकर, मैं अपने लीडर इमरान खान साहब की बात करूंगा, मैं बुशरा बीबी साहिबा की बात करूंगा। 1000 दिन हो गए हैं कि इमरान खान साहब दाहक कैद में है। 6 महीने से किसी की मुलाकात नहीं हुई। 200 दिनों से ज्यादा हो गए हैं कि वो आइसोलेशन में है। जनाब स्पीकर, आइसोलेशन की वजह से उनकी एक आंख की बिनाई मुतासिर हुई है। जनाब स्पीकर, रात के अंधेरे में ये हुकूमत खान साहब को ये हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं, उस हॉस्पिटल में लेके जाते हैं जहां पे रेटिना का इलाज मुमकिन ही नहीं है, जहां पे रेटिना का स्पेशलिस्ट मौजूद नहीं है। वहां पे ट्रीटमेंट 40 मिनट में, आधे घंटे में करके वापस जेल मुंतकिल कर देते हैं। बात बड़ी वाज़ेह है जनाब स्पीकर के बुशरा बीबी हो या इमरान खान साहब हो, चलो हम मान लेते हैं कि इमरान खान साहब सियासत कर रहे हैं, वो इसे निजाम के खिलाफ है, निजाम का इख्तिलाफ उनके साथ हो सकता है। लेकिन बुशरा बीबी तो गैर सियासी है, उनका तो सियासत से कोई लेना देना नहीं है। कोई एक एक्टिविटी दिखा दे कि उनकी सियासी हो, उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है जेल मैनुअल के मुताबिक क्लास बी इमरान खान साहब को भी इंटाइटल है और बुशरा बीबी साहिबा को भी इंटाइटल है, लेकिन आज तक दोनों को क्लास बी नहीं दिया गया। फिर तभी सहूलत की बात करें,
ذاتی ڈاکٹر کی رسائی نہیں ہے، فیملی کی ملاقات نہیں ہے. شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹ کرنے کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ شفٹ نہیں کیا جاتا. بشرا بی بی کا جب ایشو بنا، خان صاحب کا جب ایشو بنا، جب شفٹ کیا گیا، نہ فیملی کو بتایا گیا، نہ ڈاکٹر کو بتایا گیا، نہ پارٹی کو بتایا گیا. ایسی کون سا خوف ہے جناب اسپیکر کہ طبی سہولت جو بنیادی حق ہے دونوں کا نہیں دیا جا رہا؟ ان کے لیڈرز کو، زرداری کو یا نواز شریف کو زکام ہو جاتا ہے تو لندن پہنچ جاتے ہیں. نواز شریف سے یاد آیا کہ وہ ایک شکست خوردہ شخصیت ہے. کل وہ گرمی کھانے کے لیے ایک پریس کانفرنس میں آئے اور انہوں نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو کرٹیسائز کیا. وہ کہتے ہیں کہ جی 15 سال سے حکومت ہے اور وہاں پہ سانس لینے کی حالات بھی نہیں ہے. تو میں بڑے سوچ میں پڑ گیا کہ جب نواز شریف صاحب چھٹیاں منانے آتے ہیں تو وہ تو نتیہ گلی آتے ہیں، خیبر پختونخوا آتے ہیں، وہاں پہ سکھ کا سانس لیتے ہیں، وہاں پہ چھٹیاں مناتے ہیں. انہوں نے 40 سال کے اقتدار میں مری کے سوا کوئی ٹورسٹ اسپاٹ ان کے پاس نہیں ہے. مری بھی جو مال روڈ ہے وہ انگریزوں کا بنایا گیا ہے. پھر فاٹا پہ بات کرتے ہیں تو 40 سال آپ کی حکومت تھی، ان 40 سالوں میں 32 سال فاٹا آپ کے پاس تھا. فاٹا میں اگر سکول نہیں ہے، اگر صحت کے مراکز نہیں ہے، اگر وہاں روزگار نہیں ہے تو اس کے ذمہ دار بھی آپ ہیں. پھر یہ بات کرتے ہیں صحت کارڈ پہ. ہم نے 80 ارب روپے اس حکومت نے صحت کارڈ پہ ان 2 سالوں میں لگائے ہیں. ان کی جب حکومت آتی ہے تو یہ تو صحت کارڈ بند کر دیتے ہیں. آج بھی گلگت بلتستان میں صحت کارڈ بند ہے، آج بھی کشمیر میں صحت کارڈ بند ہے. اور ان کی انفارمیشن کے لیے کہ کیپٹن صفدر کا تعلق جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے ہے، ان کو بھی صحت کارڈ کی فیسلٹی اویلیبل ہے اس حکومت کی وجہ سے، تحریک انصاف کی وجہ سے، عمران خان صاحب کی وجہ سے. مریم صفدر جو ہے وہ ان کی اہلیہ ہے، اب ہسبینڈ کی وجہ سے یہ صحت کارڈ جو ہے ان کی اہلیہ کو بھی اویلیبل ہے. اگر یہ چاہتے ہیں، کیونکہ یہ ان کے سسر بنتے ہیں، اگر یہ چاہتے ہیں تو ہم کیپٹن صفدر کی وجہ سے ان کو بھی صحت کارڈ کی سہولت دے دیتے اور وہ خیبر پختونخوا میں آئے اور دیکھیں کہ یہاں صحت میں کیا انقلاب برپا کیا گیا ہے. یہاں پہ ہر بندے کی جیب میں 10 لاکھ روپے ہے صحت کارڈ کے حوالے سے، دوائیاں فری مل رہی ہیں. اور وہ صرف بغض عمران میں بیٹھ کے خیبر پختونخوا کی حکومت پہ تنقید کرتا ہے، فیکٹس اینڈ فگرز کو سائڈ پہ رکھ کے. پھر ہم چیلنج کرتے ہیں کہ آئیں 12 سال کی جو ہماری کارکردگی ہے اور آپ کی کارکردگی ہے چیلنج کرتے ہیں. آپ بھی رکھیں، ہم بھی رکھتے ہیں، فیکٹس اینڈ فگرز ہم بھی رکھتے ہیں، آپ بھی رکھیں. کوئی سیاسی گفتگو نہیں کرتے. کم وسائل میں جہاں پہ ہمیں اپنا شیئر نہیں مل رہا این ایف سی کا، سہیل آفریدی صاحب نے جس طریقے سے این ایف سی کا مقدمہ لڑا، جس طریقے سے انہوں نے شعور دیا، ہر جگہ پہ ہر پلیٹ فارم پہ جہاں بھی ان کو موقع ملا مدلل انداز میں این ایف سی کا مقدمہ لڑا، اس صوبے کے حق کا، حقوق کا مقدمہ لڑا. ہمیں وہ شیئر بھی نہیں مل رہا. اس کے باوجود جو ہماری پرفارمنس ہے وہ آپ سرویز اٹھا لیں، انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کا سروے اٹھا لیں، غربت کا اٹھا لیں، بے روزگاری کا اٹھا لیں، سب سے بہترین پرفارمنس خیبر پختونخوا کی اور اس حکومت کی ہے. جناب اسپیکر، میں آخر میں عمران خان اور بشرا بی بی کو یہ مطالبہ کرتا ہوں، یہ پورا ہاؤس یہ مطالبہ مشترکہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو نجی ہاسپٹل میں شفٹ کیا جائے، فیملی کے زیر نگرانی ذاتی ڈاکٹر کی رسائی دی جائے. کیونکہ مجھے کل میں پڑھ رہا تھا کہ جب نواز شریف کو نجی ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا تو مریم نواز کو اس لیے ضمانت دی گئی کہ انہوں نے والد کی تیمارداری کرنی تھی، اور پھر بعد میں مریم نواز کو بھی میڈیکل گراؤنڈ پہ ضمانت دی گئی. تو بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو جو ان کا بنیادی حق ہے ان کو وہ طبی سہولت دی جائے، ان کو نجی ہاسپٹل میں شفٹ کیا جائے، ان کو ذاتی ڈاکٹر کی رسائی کو ممکن بنایا جائے اور ان کی فیملی کے زیر نگرانی تمام علاج ان کا ممکن بنایا جائے. بہت شکریہ آپ کا.